2026 के शुरू में पाकिस्तान के कुछ ऐसे ड्रामे आ रहे हैं कि जो आते ही ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में तहलका मचा देंगे। तो फिर करें जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इन जल्द आने वाले धमाकेदार ड्रामों को जानने के लिए ये वीडियो लाजमी देखें। ड्रामा सीरियल जंजीरें नाजरीन, ये है हम टीवी का एक बड़ा ड्रामा जो कि आने वाले दिनों में एक सिग्नेचर ड्रामा साबित हो सकता है और इसे खास अंदाज में बनाया जा रहा है। जी हाँ नाजरीन, जंजीरें एक ऐसा ड्रामा है जो 2026 के कई ड्रामों के रिकॉर्ड तोड़ सकता है। एक बड़ी कास्ट है और फिर इस ड्रामे में कई सारे सोशल इश्यूज को भी हाईलाइट किया जाएगा। तो ड्रामा सीरियल का हम कास्ट के हवाले से बात करें तो सज्जन अली, एहसन खान, अमीर गिलानी, दानियाल जफर, सहर हाशमी और बहुत से अदाकार शामिल हैं। इसे फरहद इश्तियाक ने लिखा है। इलियास कश्मीरी ड्रामे के डायरेक्टर हैं। ये मोमिना दरेद प्रोडक्शन के बैनर तले तैयार हो रहा है और 2026 के शुरू में ही हमें देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं ड्रामा सीरियल दुरे निजात के बारे में, जिसकी शूटिंग भी तेजी से जारी है। नाजरीन, ये ARY डिजिटल का ड्रामा है जिसमें पाकिस्तानी 3 बड़े अदाकार मेन किरदारों में है, जिनमें है शहरयार मुनव्वर सदीकी, नमीर खान और दुल्फिशा सलीम। जबकि अगर हम दीगर कास्ट के वाले से बात करें तो सहर हाशमी, अली ताहिर, महमूद असलम, सवा हमीद, नवीन नकवी, सानिया सईद और कई सारे अदाकार सपोर्टिंग कास्ट का हिस्सा है। इसे उमेरा अहमद ने लिखा है और साकिब खान ड्रामे के डायरेक्टर हैं। ये 3 स्टार प्रोडक्शन के बैनर तले तैयार हो रहा है, जिसे शहरयार मुनव्वर सदीकी प्रोड्यूस कर रहे हैं और आने वाले दिनों में ये ARY डिजिटल पर देखने को मिल जाएगा, जो कि शर पसंद को रिप्लेस करेगा। ड्रामा सीरियल एक और पाकीज़ा नाजरीन, ये है जियो टीवी का जल्द आने वाला ड्रामा जिसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और इसके कुछ पोस्टर भी देखने को मिल चुके हैं। मतलब अब आने वाले दिनों में हमें सबसे पहले जियो टीवी का ये ड्रामा देखने को मिलेगा, जो कि एक मिनी ड्रामा है और इसमें पाकिस्तानी 2 बड़े अदाकार नमीर खान और सैर खान आ रहे हैं, वो भी एक साथ, और ये पहली बार एक साथ काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जबकि इनके अलावा नादिया अकबर, मिर्जा गौहर रशीद है, आमना इलियास, हिना ख्वाजा, साकिब समीर और नूरुल हसन जैसे अदाकार भी शामिल है। इसे बी गुल ने लिखा है। काशिफ निसार ड्रामे के डायरेक्टर है। ये कश फाउंडेशन के ताउन से बनाया गया है। ड्रामा सीरियल हमराही नाजरीन, हम टीवी का जल्द आने वाला एक ऐसा ड्रामा जिसका है मेरे समेत सभी को शिद्दत से इंतजार, और इस ड्रामे के कुछ BTS भी सामने आए हैं जिन्हें देखें तो एक्साइटमेंट में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है, क्योंकि पाकिस्तानी 2 बड़े अदाकार दानिश तैमूर और हिबा बुखारी एक बार फिर से आ रहे हैं इस ड्रामे में, क्योंकि ये जोड़ी पहले कई ड्रामे दे चुके हैं और इस बार इनका ये एक मुनफरिद किस्म का ड्रामा होगा, जिसमें दीगर कास्ट में शहजाद नवाज, इजाज असलम, लैला वास्ती, महमूद सुल्तान, सबा हमीद, अदनान समद खान, उज़मा हसन, हिबा अली खान और हाजिरा यमीन जैसे बड़े अदाकार भी देखने को मिलेंगे। ड्रामा सीरियल हमराही की राइटर है जंजील आसिम शाह और बाबर जवेद डायरेक्टर है। ये MD प्रोडक्शन के बैनर तले तैयार हो रहा है। ड्रामा सीरियल शदाई नाजरीन, 2026 के शुरू में अब हमें जो जियो टीवी पर सबसे बड़ा ड्रामा देखने को मिलेगा तो वो होगा शदाई, जिसकी शूटिंग तेजी से जारी है और आने वाले दिनों का ये ड्रामा हर तरफ तबाही मचा सकता है, क्योंकि इस ड्रामे में आ रहे हैं पाकिस्तानी बड़े अदाकार फेरोज खान, क्योंकि फेरोज खान की एक अपनी फैन फॉलोइंग है और फिर इस बार इनके मद्दे मुकाबिल सहर हाशमी और ये जोड़ी पहली बार एक साथ देखने को मिलेगी। जबकि इनके अलावा नवल सईद, तौसीक हैदर समेत और भी बड़े अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल शदाई की राइटर है महा मलिक और अली फैजान इसे डायरेक्ट कर रहे हैं। ये सैम स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले तैयार हो रहा है, जो कि जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू नाजरीन, अब हमें ARY डिजिटल पर जो सबसे पहले ड्रामा देखने को मिलेगा
تو وہ ہے ڈاکٹر بہو جو کہ میری زندگی ہے تو کو ریپلیس کرے گا، اور یہ ایک ایسا ڈرامہ ہے جس کی شوٹنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے اور اس کی اب پوسٹ پروڈکشن پر کام جاری ہے، اور کچھ ہی دنوں میں اس کے ہمیں ٹیزر اور پوسٹر دیکھنے کو مل جائیں گے، جس میں ہمیں شجاع اسد اور کبرا خان مین کرداروں میں دیکھنے کو ملیں گے۔ ان کے علاوہ عادل چودھری، عاجرہ یامین، صبا حمید، عتیقہ اوڈو، سید محمد احمد، شہزاد نواز، مرینا خان اور کئی سارے اداکار شامل ہیں۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے صنم مہدی زریاب نے، مہرین جبار ڈرامے کی ڈائریکٹر ہیں۔ یہ سکس سگما پلس انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تیار ہو رہا ہے اور اے آر وائی ڈیجیٹل کا ناظرین یہ ڈرامہ ہے۔ ڈرامہ سیریل مٹی دے باوے، اب اس ڈرامے کی شوٹنگ باقاعدہ طور پر شروع ہو چکی ہے، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے یہ ڈرامہ خبروں کی زینت تھا، لیکن اب فائنلی یہ 2026 میں گرین انٹرٹینمنٹ پر دیکھنے کو مل جائے گا۔ اور اگر ہم اوورال 2026 کے بڑے ڈراموں کی بات کریں تو آنے والے دنوں کا یہ دھماکے دار ڈرامہ ہوگا، کیونکہ پاکستان کے کئی بڑے اداکار ایک ساتھ اس ڈرامے میں آ رہے ہیں، جن میں وہاج علی اور مائرہ خان مین کرداروں میں ہیں، جبکہ ان کے ساتھ عنبر خان اور ہنا افریدی جیسے بڑے اداکار بھی شامل ہیں۔ تو اس ڈرامے کو لکھا ہے فائزہ افتخار نے، سید وجاہت حسین اسے ڈائریکٹ کریں گے۔ یہ ملٹی ورسز انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تیار ہوگا اور گرین انٹرٹینمنٹ کا ناظرین یہ ڈرامہ ہے۔ ڈرامہ سیریل ایک محبت اور، ناظرین یہ ایک اور گرین انٹرٹینمنٹ کا ایسا ڈرامہ ہے جو آنے کو تیار ہے، کیونکہ اس کی شوٹنگ تیزی سے جاری ہے اور آئے دن اس ڈرامے کی شوٹنگ کی پکچرز اور ویڈیوز بھی دیکھنے کو ملتی رہتی ہیں، جسے دیکھتے ہوئے شائقین کافی ایکسائٹڈ ہیں کہ گرین انٹرٹینمنٹ پر ہمیں ایک اور بڑا ڈرامہ دیکھنے کو ملے گا، جس میں پاکستان کے دو بڑے اداکار ہیں، جن میں احد رضا میر اور مایا علی کی جوڑی ہے، اور یہ دونوں پاکستان کے وہ اداکار ہیں کہ جس ڈرامے میں بھی ہو وہ ڈرامے سپر ڈوپر ہٹ ہوتے ہیں۔ اور پھر ان کے علاوہ دیگر کاسٹ میں ثاقب سمیر، سچل افضل، یوسف بشیر، عباس اشرف، سمیہ ممتاز، نور الحسن اور کئی بڑے اداکار دیکھنے کو ملیں گے۔ اسے فائزہ افتخار نے لکھا ہے، فاروق رند ڈرامے کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ بھی ملٹی ورسز انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تیار ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل لارڈ ویڈنگ، ناظرین 2026 کا سسپینس پر مبنی ایک بڑا ڈرامہ جو کہ ہمیں جلد ہی ہم ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا، اور یہ ایک رمضان اسپیشل ڈرامہ ہے، مطلب آنے والا رمضان ڈرامہ جس کا ہے سبھی کو بے چینی سے انتظار، کیونکہ اس طرح کے ڈرامے بہت ہی کم دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن جب آتے ہیں تو ہر طرف چھا جاتے ہیں۔ تو آنے والے اس ڈرامے میں پاکستانی دو بڑے اداکار مین کرداروں میں ہیں، جن میں یمنا زیدی اور حمزہ سہیل ہیں، اور شاید یہ دونوں پہلی بار ایک ساتھ ہمیں دیکھنے کو ملیں گے، جبکہ ان کے علاوہ سپورٹنگ کاسٹ میں بشریٰ انصاری سمیت کئی سارے اداکار شامل ہیں۔ اسے سائمہ اکرم چودھری نے لکھا ہے، اور یہ ہمیشہ ہی رمضان کے بڑے ڈرامے لکھتی ہیں، جبکہ علی حسن اس کے ڈائریکٹر ہیں۔ مومن درید پروڈکشن کے بینر سے تیار ہو رہا ہے اور جلد ہی ہم ٹی وی پر ہمیں دیکھنے کو مل جائے گا۔ ڈرامہ سیریل غلام بادشاہ سندری، ناظرین یہ گرین انٹرٹینمنٹ کا ایک ایسا ڈرامہ جس کے ٹیزر اور پوسٹر آنا شروع ہو گئے، اور اس ڈرامے کا ہے سبھی کو شدت سے انتظار، کیونکہ اس ڈرامے کے ٹیزرز کو دیکھتے ہوئے تو یہی لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں کا یہ ایک دھماکے دار ڈرامہ ہوگا، جس میں پاکستان کے تین بڑے اداکار مین کرداروں میں دیکھنے کو ملنے جا رہے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، موسٹ ویٹڈ اپ کمنگ ڈرامہ سیریل غلام بادشاہ سندری میں عمران اشرف، زاویار نعمان اور ہنا افریدی کی جوڑی دیکھنے کو ملے گی، جبکہ ان کے علاوہ دیگر کاسٹ میں شہزاد نواز اور سائمہ قریشی جیسے بڑے اداکار بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ تو اس ڈرامے کو لکھا ہے زنجبیل عاصم شاہ نے، امین اقبال ڈرامے کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ ملٹی ورسز انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تیار ہوا ہے۔